कैंसेरियंस, दिसंबर का पहला हफ्ता आप के लिए किस तरह के वक्त या किस तरह के सलूक आपके साथ करेगा, उसकी कुछ तफसील इस वीडियो में मैं बयान करूंगा। 4 प्लैनेट्स का एक ग्रुप आपके इस वक्त 6th एंगल पर परफॉर्म कर रहा है। सूरज आपके 6th एंगल पर है, मरकरी आपके 6th एंगल पर है, मार्स आपके 6th एंगल पर है, वीनस आपके 6th एंगल पर है। एक बड़ी प्रेडिक्शन तो यही है कि आपका वर्क फ्लो दिसंबर के पहले हफ्ते में इंक्रीज कर जाएगा। दूसरी बड़ी पेशंगोई ये है कि तमाम तालीमी सरगर्मियाँ, अगर कोई कैंसेरियन इस वक्त सर्टिफिकेशन के लिए कोई कोशिश कर रहा है, कोई इंटरनेशनल ट्रैवलिंग के लिए डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे कर रहा है, किसी स्टूडेंट कैंसेरियन को एग्ज़ाम से गुज़रना है, किसी कैंसेरियन को मुकाबले के इम्तिहान के लिए कोशिशें करना है, या अदरवाइज़ कुछ भी आप सीखने की कोशिश कर रहे हैं, वो आसान हो जाएगी। तीसरी पेशंगोई ये है कि ऐसे दुश्मन या ऐसे साजिशी अनासिर जो कैंसेरियन को आगे बढ़ने नहीं देते थे, कैंसेरियन अपनी नेचुरल एबिलिटी से उन्हें काउंटर कर सकेंगे, उन्हें रिपेल कर सकेंगे एंड उनकी साजिशों से बच सकेंगे। चौथी पेशंगोई ये है कि कैंसेरियंस इस वक्त मेरिटफुल डिसीजंस लेंगे दिसंबर के पहले हफ्ते में, और इन मेरिटफुल डिसीजंस की वजह से उनके यहाँ फ्लो ऑफ कैश बढ़ेगा, दौलतमंदी या फंड्स आसानी से उनकी तरफ माइल होंगे। पांचवा फ़ायदा ये है कि कैंसेरियंस को हेल्थ की प्रॉब्लम्स में कमी आएगी। वो जो भी मेडिकेशन कर रहे हैं, वो जिस तरह की भी एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर रहे हैं, वो मेडिकेशन, वो एहतियाती तदाबीर उनको हेल्थ सेंसिटिविटी से बाहर लाएगी। एक और अच्छी खबर, छठी अच्छी खबर ये है कि ये कैंसेरियंस कुछ बड़ी इन्वेस्टमेंट्स के फ़ैसले करेंगे, और उन इन्वेस्टमेंट्स के वजह से न सिर्फ मटीरियल एडवांटेजेस मिलेंगे बल्कि इज़्ज़त अफजाई भी होगी। ऐसे कैंसेरियंस जो किसी सरकारी सतह के ओहदे पर काम कर रहे हैं, उनकी प्रमोशंस या उनकी इंक्रीमेंट्स भी एक्सपेक्टेड है। सातवां फ़ायदा ये है कि कैंसेरियंस के अपने मूड स्विंग्स कम हो जाएंगे, वो स्टेबल एंड रिदमिक इमोशंस के साथ आगे चलेंगे। उनकी जज्बाती कैफियत बड़े बड़े डिप्स नहीं लेगी, स्मूथली चलेगी। सुबह से लेकर शाम तक उनका एनर्जी लेवल सस्टेन करेगा। जिन लोगों का वास्ता कैंसेरियन से पड़ने वाला है, वो देखेंगे कि कैंसेरियन ज़्यादा दिलचस्पी के साथ अपने डेली या रोज़मर्रा के अमूर को सरअंजाम दे रहे हैं। आठवां फ़ायदा ये है कि कैंसेरियन अपनी अक्ल व ज़हानत, अपनी लीडरशिप क्वालिटी, अपनी जिस्मानी क़ुव्वत और अपने प्यार करने के अंदाज़ की वजह से सेंटर ऑफ अट्रैक्शंस बने रहेंगे। नौवां फ़ायदा ये है कि कैंसेरियंस दिसंबर के पहले वीक में इस प्लानिटरी पोजीशन की बुनियाद पर सैरो सियाहत कर सकते हैं, मजहबी नौइयत के सफ़र इख्तियार कर सकते हैं, या फिर अपने बिज़नेस को इन्हांस करने के लिए इंटरनेशनल एक्सपोजर्स ले सकते हैं। 10वां फ़ायदा ये है कि कैंसेरियंस अपनी एबिलिटी से अपनी शोहरत में इजाफ़ा देखेंगे। ये कोई खुशबख्ती के थ्रू नहीं आएगा, उनकी डायरेक्ट परफॉर्मेंसेस ही उन्हें मशहूर करने लग जाएगी। 11वां फ़ायदा ये है कि कैंसेरियन तमाम वो काम जो इनफरादी तौर पर कर रहे हैं, सक्सेसफुली कर रहे हैं, उनको अगर वो बढ़ाना चाहें तो पार्टनरशिप इख्तियार कर सकते हैं, या फिर कंबाइन एफर्ट्स, या फिर एम्प्लॉइज़ रख सकते हैं, या फिर अपने दोस्तों को भी अपने कामों में शामिल कर सकते हैं। कुछ एहतियाती तदाबीर भी हैं जिसका ज़िक्र करना इस वक्त ज़रूरी है। कैंसेरियंस को इस वक्त अपना कंप्लेन, अपनी शिकायत कम से कम रखनी चाहिए। जब भी कैंसेरियन मेंटली इरिटेट होते हैं, वो अपने इर्द गिर्द के लोगों से ही शिकायत बढ़ा देते हैं, जो बाद में नफ़रतों या ख़राबियों या अलहदगी पसंदाना सोच तक चली जाती है।
دوسری جو انہیں دھیان کرنا ہوگا وہ کسی بھی کمٹمنٹ کو صرف وربلی کمٹ نہ کریں، زبانی کلامی بات نہ کریں. ہر کمٹمنٹ، ہر ڈیل پیپر ورک کے ساتھ ہونی چاہیے. آخری خبر یہ ہے کہ آپ اپنے ہی بنائے ہوئے SOPs، اپنے ہی ڈیلی بنائے ہوئے قوانین خود ہی توڑنے لگ جائیں گے. تو یا تو قوانین اس طرح کے بنائیں کہ جنہیں آپ توڑیں نہیں اور دوسروں کو بھی اپنے ساتھ اٹیچ کر سکیں، اور یا پھر SOPs بنانے سے گریز کریں. اپنی جذباتی کیفیت کے اندر اپنی ہی روش میں اپنے کام سر انجام دیں. اب خوش اسلوبی کام سر انجام دے سکتے ہیں کینسیرینز. اتنے گولڈن ٹائم کی وجہ سے جو ڈائریکٹ پریڈکشنز ہیں وہ بھی بیان کر دیتا ہوں. یہ جو میں نے انالیسز دیے ہیں یہ وہ پریڈکشنز تھیں جو میں اپنے تجربے سے بیان کر سکتا ہوں. اب تھوڑی ڈائریکٹ پریڈکشن دے کے پھر بات کو ختم کرتے ہیں. مرکری آپ کے لیے فیملی یونٹی کا پلانٹ ہے اور یہ اچھی فارم میں ہے. سو یو گیٹ فیملی یونٹی. آپ کے ہونے کی وجہ سے فیملی میں اتفاق رہے گا. بہن بھائی آپ کی بات کو، آپ کے پلانز کو، آپ کی دی ہوئی لائن آف ایکشنز کو فالو کرنے میں فخر محسوس کریں گے. سورج کی وجہ سے آپ کے نئے ایگریمنٹس، نئی سورس آف انکم، تیز سورس آف انکم، ایک سے زیادہ سورس آف انکم میسر آنے کے چانسز ہیں. وینس کی وجہ سے آپ کمبائن ایفرٹس کر سکتے ہیں، پیسفل رہ سکتے ہیں، پلیزنٹ رہ سکتے ہیں، ہمبل عاجزی اختیار کریں گے. مارس کی وجہ سے آپ کا کیریئر فلرش کرے گا، آپ کمپٹیشنز ون کر سکیں گے، لوگ آپ کے بارے میں رائے اچھی قائم کریں گے، آپ ٹریول کر سکتے ہیں، سیر و سیاحت کر سکتے ہیں، مذہبی نوعیت کے سفر اختیار کر سکتے ہیں. سیٹرن ڈائریکٹ ہو کر آپ کے ریلیشن شپس کو فلو دے رہا ہے. سیٹرن ڈائریکٹ ہو کر آپ کے ہاں لاسز ریکوری کی وجہ بنے گا. سیٹرن ڈائریکٹ ہو کر آپ کے لیے IQ انٹیلیجنٹ ابیلٹیز کی وجہ بنے گا. بہترین پلاننگ اور توجہ سے اپنا کام پورا کرنے کی کوشش کریں. اس وقت وہ خوش بختی جو اچانک بڑی کامیابیوں کی وجہ بنا کرتی ہے وہ جوپیٹر کے تھرو ہی ملتی ہے ایسٹرولوجیکل انالیسز کے مطابق، اور وہ ریٹروگریڈ ہے. تو آپ کے پاس مفت میں بڑی کامیابیاں نہیں آئیں گی، لیکن ہر وہ کامیابی جس کے لیے آپ کوشش کریں گے، پلان کریں گے، ایفرٹس کریں گے، پارٹنرشپس کریں گے، وہ کامیابیاں آپ کے ساتھ آتی ہی چلی جائیں گی. دسمبر کے پہلے ہفتے میں اتنی بڑی کامیابیوں کے سیزن کے بعد مجھے لگتا ہے کینسیرینز میں زیادہ تڑپ، زیادہ کسک، زیادہ گریڈ پیدا ہوگی اپنے لوور لیئر آف لائف اسٹائل سے نکل کر اپنے اپر لیئر آف لائف اسٹائل میں داخل ہونے کے لیے. غموں کا ازالہ ہوگا اینڈ خوشیاں بڑھ کر آپ کی طرف آئیں گی. امید اس بات کی ہے کہ کینسیرین ان ساری چیزوں کو فالو کرتے ہوئے کامیابیاں بھی حاصل کریں گے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شکر بھی ادا کریں گے. جب آپ اتنی کامیابیاں حاصل کر رہے ہوں اور یہ جو میری پیشن گوئیاں ہیں یہ آپ کی زندگی میں کوئی اتنی سی بھی آپ کو موٹیویشنز دے رہی ہوں تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا کینسیرینز. آپ لوگوں کی سبسکرپشن میری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.